अस्सलामुअलैकुम 47 न्यूज स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। DIG ऑपरेशन साजिद कयानी के अहकामात की रोशनी में मांगा मंडी पुलिस की कार्रवाई। बदनाम जमाना मुनशियात फरोश गिरफ्तार। मुनशियात फरोश नसीर उर्फ जोया मांगा मंडी के इलाके में चर्स और हेरोइन फरोख्त करता था। मुलजिम के कब्जे से 1 किलोग्राम से ज्यादा फ्यून और भारी मिकदार में हेरोइन भी बरामद। मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज, मजीद तफ्तीश के लिए इन्वेस्टिगेशन विंग के हवाले। मुनशियात फरोशों और जराइम पेशा अफराद के खिलाफ मौसर कार्रवाइयाँ जारी हैं। SP सदर आसिफ अमीन अवान। सोशल मीडिया पर असलहे के तशहीर के शौकीन लाहौर पुलिस के गिरफ्त में। सोशल मीडिया पर असलहे की तशहीर करने वाला मुलजिम नदीम और दीमा लाहौरी गुज्जरपुरा पुलिस के शिकंजे में। मुलजिम नदीम उर्फ दीमा ने सोशल मीडिया पर असलहे की नुमाइश की, तस्वीर अपलोड की। मुलजिम के कब्जे से नाजायज 223 बोर राइफल और गोलियां बरामद। इंस्पेक्टर अंजुम तोकीर। मुलजिम नदीम उर्फ दीमा लाहौरी पर असलहे की तशहीर के खिलाफ मुकदमा दर्ज, तफ्तीश शुरू। असलहे की नुमाइश और हवाई फायरिंग करना कानूनन जुर्म है। असलहे की तशहीर करने वालों से याहनी हाथों से निपटा जा रहा है। SP रजा सफ्तर काज़मी। SSP जामशोरो जनाब जावेद अहमद बलोच के खुसूसी अहकामात पर जामशोरो पुलिस के मुख्तलिफ इलाकों में कार्रवाइयाँ। नूरियाबाद में एक मुनशियात स्मगलर मुलजिमान गिरफ्तार, मुनशियात बरामद, मुकदमा दर्ज। थाना नूरियाबाद SHO नूर इफ्तिखार अहमद बाजवा की सरबराही में नूरियाबाद पुलिस ने मुख्फिर तला पर हिकमत अमली से कार्रवाई करते हुए बड़ी मिकदार में मुनशियात चर्स बरामद करके मुलजिम कामिल उर्फ काम्बो वल्दलाल मोहम्मद पालारी सिकना मटको खान पालारी को गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार मुलजिम के कब्जे से 25 पोरेज हेरोइन और 250 ग्राम चर्स सुपर पावर मोटरसाइकिल बरामद कर ली गई है। गिरफ्तार मुलजिम के खिलाफ थाना नूरियाबाद पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। SSP घोट की जनाब उमर तुफैल साहब की हिदायत पर घोट की पुलिस का रूपोश इश्तेहारी और दीगर जराइम पेशा अफराद के खिलाफ क्रैकडाउन। थाना खानपुर मेहर पुलिस की बेहतरीन कार्रवाई। चोरी शुदा सोने के जेवरात और नकद रकम रिकवर करके असल मालिक के हवाले। 2 महीने पहले खानपुर शहर से अमरलाल वल्द छांगो मिल हिंदू के घर से नामालूम चोर सोने के जेवरात और नकद रकम चोरी करके ले गए थे, जिसकी फौरन इत्तला अमरलाल ने थाना खानपुर मेहर पर दी थी, जिसको पुलिस अपने जराये से तलाश कर रही थी। SHO खानपुर मेहर इख्तियार अली पेनहोर ने वो सोने के जेवरात और नकद रकम रिकवर करवा कर असल मालिक के हवाले कर दी। मसरूका नकद रकम और सोने के जेवरात वापस मिलने पर असल मालिक अमरलाल ने SSP घोट की जनाब उमर तुफैल साहब और उसकी टीम का तहे दिल से शुक्रिया अदा किया और कहा कि पुलिस की काविशों की बदौलत मेरी मसरूका रकम और सोने के जेवरात वापस मिले हैं। इसके अलावा अमरलाल ने SHO खानपुर मेहर को फूलों के हार पहनाए और उनका भी शुक्रिया अदा किया। खानेवाल के नवाही गांव 9515 से बानी और चेयरमैन चौधरी रहमत अली फाउंडेशन के चेयरमैन चौधरी मुनीर अहमद गुज्जर के डेरे पर इजलास मुनक्किद हुआ। मेंबर सूबाई असम्बली राना बाबर हुसैन की चौधरी मुनीर अहमद गुज्जर के डेरे पर आमद। मुनीर गुज्जर की पाकिस्तान में यतीम, लावारिस, माजूर और गरीबों के लिए भरपूर खिदमत को सराहा। दोनों रहनुमाओं का मियां चन्नू में भी गरीब और मुस्तहिक अफराद के लिए मिलकर काम करने का अहद। वीडियो लिंक के जरिए चौधरी मुनीर अहमद गुज्जर राना साहब से इलाके की सियासी सूरत हाल पर भी बातचीत की। मौके पर मुअज़्ज़ज़ीन इलाका राना काशिफ नंबरदार, मलिक अब्दुल लतीफ, कारी फैज अंसारी, मास्टर रहमत अली, चौधरी अशरफ अली, मोहम्मद नदीम गुज्जर, राना मोहम्मद असलम, राना अशरफ फौजी, जावेद इकबाल, चौधरी इशफाक, जावेद इकबाल गुज्जर, गुलाम मुर्तजा गुज्जर, हाजी अब्दुल गफ्फार चौधरी, सलीम गुज्जर, एहसान ताबिश मुगल और राव इफ्तिखार चौधरी और प्यारा भाई शानी गुज्जर और दीगर दोस्तों ने शिरकत की। अवामी खिदमत खुली कचहरी हर माह के पहले दफ्तरी दिन को रेवेन्यू से मुतालिक हर मुश्किल खुली कचहरी में फौरी हल के हवाले से हुकूमत पंजाब और डिप्टी कमिश्नर खानेवाल आगा ज़हीर अब्बास शिराजी की हिदायत पर तहसील कॉम्प्लेक्स के सब्जाजार में मुनक्किद हुई। शहरियों की बेहतर सहूलियात के लिए साहिबान, कुर्सियाँ और पानी के इंतजाम किए गए। कसीर तादाद में साहिल अपने अपने मसाइल लेकर आए। अवामी खिदमत खुली कचहरी की मॉनिटरिंग असिस्टेंट कमिश्नर जहानिया मोहम्मद बाबर सुलेमान ने की। इस मौके पर लाइन्स डिपार्टमेंट के तमाम अफसरान और उनका मातहत रेवेन्यू अमला 3 बजे तक एक छत के नीचे मौजूद रहा और इस दौरान तमाम सहूलियात, दरुस्तगी रिकॉर्ड, फर्द का इजरा, इंतकालात का इजरा, रजिस्ट्री, इनकम सर्टिफिकेट, मुआयना रिकॉर्ड, डोमिसाइल का फौरी इजरा और रेवेन्यू से मुतालिक दीगर मामलात के बारे में सहूलियात बर वक्त फराहम की गई। असिस्टेंट कमिश्नर जहानिया मोहम्मद बाबर सुलेमान ने तमाम शहरियों से दरियाफ्त किया कि आप में से किसी भी शहरी को तहसील जहानिया के अफसरान या उनके मातहत अमले से शिकायत हो तो बताएं ताकि आपका फौरी अजाला किया जा सके। इस दौरान खुद असिस्टेंट
اسسٹنٹ کمشنر جہانیہ محمد بابر سلیمان نے درجنوں کلائنٹس کے مسائل سنے، خصوصاً بزرگوں اور خواتین کے، اور موقع پر یہ احکامات صادر کیے۔ خواتین اور بزرگوں کے مسائل سنے گئے اور ان کے فوری حل کے لیے ہدایات جاری کی گئیں۔ تحصیلدار جہانیہ محمد طاہر عباس خان، سروس سینٹر انچارج محمد وسیم اور LRO رضوان نے بھی آپ کی ہدایات پر فوری عمل کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر جہانیہ محمد بابر سلیمان نے ڈومیسائل برانچ کو ہدایات کی کہ جو بھی سائل ڈومیسائل کے لیے آئے، سائل کو آج ہی پہلی فرصت میں ڈومیسائل کا اجرا کریں۔ عوام میں خدمت کھلی کچہری میں بروقت سہولت ملنے پر شہریوں نے حکومت پنجاب، ڈپٹی کمشنر خانے والا غزیر عباس شیرازی کے اس احسن اقدام کو سراہا۔ اس موقع پر اظہر حیات اوان، ملک محمد حیات ٹنڈا، چودھری ظفر جٹ، مہر ظفر دھنیانہ، اختر فاروق، مشتاق احمد، نسیم الحسن، طاہر مسعود اور دیگر ریونیو آفیسر موجود تھے۔ SSP گھوٹ کی جناب عمر طفیل صاحب کی ہدایات پر گھوٹ کی پولیس کا روپوش، اشتہاری اور دیگر جرائم پیشہ افراد کے خلاف کریک ڈاؤن۔ وسطی جیون شاہ پولیس نے قتل کے کیس میں مطلوب ملزم کو اسلحہ سمیت گرفتار کر لیا، جبکہ دوسری کارروائی میں پولیس مقابلے کے کیس میں روپوش ملزم کو پسٹل اور 3 گولیوں سمیت گرفتار کر لیا۔ تھانہ وسطی جیون شاہ پولیس نے دوران گشت خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے موٹر پوچار گھما گھاٹی کچا ایریا سے کرائم نمبر 79/2021 دفعہ 302 148 149 تیپے تھانہ وسطی جیون شاہ کے کیس میں مطلوب ملزم عبدالحفیظ ولد پٹھان مہر سکنا گوٹ محمد مہر کچا ایریا تعلقہ اوباڑو کو ڈبل بیرل بندوق اور 5 کارتوسوں سمیت گرفتار کر لیا۔ پولیس گرفتار ملزم کو تھانے لے آئی اور اس کے خلاف بغیر لائسنس بندوق اور کارتوس رکھنے کے جرم میں سندھ آرمز ایکٹ کے تحت جدا مقدمہ درج کر لیا۔ اس کے علاوہ دوسری کارروائی میں وسطی جیون شاہ پولیس نے دوران گشت خفیہ اطلاع پر کارروائی کرتے ہوئے لنک روڈ محمد پور نزد ڈٹگ مائنر سے کرائم نمبر 166/2021 دفعہ 401 398 324 353 تیپے تھانہ اس سیکشن گھوٹکی کے کیس میں روپوش ملزم عبدالستار ولد گل محمد بھٹو سکنا گوٹ محمد بھٹو لکھ پور تعلقہ اوباڑو کو بغیر لائسنس پسٹل اور 3 گولیوں سمیت گرفتار کر لیا۔ پولیس گرفتار ملزم کو تھانے لے آئی اور اس کے خلاف بغیر لائسنس پسٹل اور گولیاں رکھنے کے جرم میں سندھ آرمز ایکٹ کے تحت جدا مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ ڈپٹی انسپیکٹر جنرل آف پولیس حیدرآباد رینج شرجیل کھل کے احکامات پر SSP جام شورو جاوید احمد بلوچ کے خصوصی ہدایات پر ضلع بھر کے داخلی و خارجی راستوں پر کرمنل ریکارڈ آئیڈینٹیفیکیشن کے لیے سنیپ چیکنگ کا سلسلہ جاری۔ SSP جام شورو جاوید احمد بلوچ کی ہدایات پر CRO انچارج جام شورو عبدالوہاب سومرو کی ٹیم کے ہمراہ CRI سسٹم کے مسلسل مانیٹرنگ میں مصروف عمل ہیں۔ ضلع بھر میں سیکیورٹی کے سخت انتظامات کیے گئے ہیں۔ ضلع میں امن و امان کی صورتحال کو بہتر رکھنے کے لیے داخلی و خارجی راستوں پر CRI سسٹم فعال کیا گیا ہے۔ اس سسٹم کے ذریعے ضلع میں آنے جانے والے افراد کا کرمنل ریکارڈ آئیڈینٹیفیکیشن بائیو میٹرک کے ذریعے کیا جا رہا ہے تاکہ جرائم پیشہ افراد کو گرفت میں لا کر شہریوں کے جان و مال کا تحفظ یقینی بنایا جا سکے۔ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما انصاف ویلفیئر ونگ ضلع شیخوپورہ کے صدر ڈاکٹر اسلم خان شیروانی، ضلع جنرل سیکرٹری چودھری خرم ریاض کاہلو ایڈوکیٹ ہائی کورٹ اور ضلع انفارمیشن سیکرٹری حماد خان ترین نے اسسٹنٹ کمشنر شیخوپورہ جمیل احمد کو عوامی مسائل کے حوالے سے شہر کے مختلف علاقوں کا دورہ کروایا۔ دورے کے دوران ضلعی صدر ڈاکٹر اسلم خان شیروانی اور ضلع جنرل سیکرٹری خرم ریاض کاہلو ایڈوکیٹ ہائی کورٹ اور حماد خان ترین نے شہر کے بیشتر علاقوں کے مسائل کو اجاگر کرتے ہوئے اسسٹنٹ کمشنر جمیل احمد کے ساتھ شہر کے مختلف علاقوں میں گندگی کے ڈھیر، سیوریج سسٹم، اقبال پارک سمیت دوسرے پارکس کی تعزیر و آرائش، پلے گراؤنڈ اور سپورٹس ایکٹیویٹیز کو بحال کرنے اور شہر کے اندرون علاقوں سے گاؤں، بھینسوں، جانوروں کو نکالنے سمیت دیگر عوامی مسائل کو حل کرنے کے لیے تفصیلی جائزہ لیا گیا، جس پر اسسٹنٹ کمشنر شیخوپورہ جمیل احمد نے انصاف ویلفیئر ونگ کی ٹیم کو عوامی مسائل کی نشاندہی کرنے پر شکریہ ادا کیا اور تمام مسائل کے حل کے لیے فوری احکامات جاری کرتے ہوئے بتایا کہ جن لوگوں کے شہر کے اندر گائیں، بھینس، جانور نظر آئے تو ان کے خلاف FIR درج ہوگی اور میں خود ان جگہوں کو دیکھتا رہوں گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مجھے ڈاکٹر صاحب نے اور بھی کافی دوستوں نے کمپلینس کی تھی کہ مختلف جگہوں پہ شہریوں نے بھینسیں باندھی ہوئی ہیں شہری علاقے کے اندر اور پارکس جو ہیں ان کی حالت بھی خراب ہے۔ تو آج میں نے انہیں دوستوں کے ساتھ شہر کا وزٹ کیا ہے تو شکایات کافی حد تک درست بھی ہیں،
इंशाअल्लाह ताला इसके लिए मैं मुतलका जो एहलकार उनको हदायत जारी कर देता हूँ और ख़ुद भी इंशाअल्लाह इन जगहों को बार बार देखता रहूँगा। जहाँ तक भैंसों का ताल्लुक है उसके लिए हम उनके ऊपर FIRs करवाएंगे, उनको वहाँ से खुलवाएंगे भी, और एक सरकारी जगह भी हम बना रहे हैं कि अगर इस तरह की भैंसें या कोई भी आवारा जानवर भी हमें मिलते हैं, इन जानवरों को पकड़ के वहाँ पे बंद किया करेंगे कानूनी तौर पे, और एश्योरेंस के बाद कि वो दोबारा यहाँ पे उसको शहरी इलाके में नहीं बांधेंगे, उसके बाद इनको छोड़ा करेंगे। और जहाँ तक इन पार्क्स का ताल्लुक है, थोड़ा बहुत काम रिहेबिलिटेशन का है, कुछ प्लांटेशन का है, एक प्ले ग्राउंड का भी मसला है। इंशाअल्लाह ताला उनको भी हम जल्द टेकअप करेंगे, और ये माइनर बजट में होने वाली चीज़ें हैं, तो कोशिश करेंगे हम ये सरकारी बजट में से हो सकें, इंशाअल्लाह ताला इनको हम जल्द से जल्द करवाएंगे। DIGP लाड़काना रेंज जनाब मजहर नवाज शेख साहब का जिला कंबर शहदाद कोट का दौरा। SSP ऑफिस कंबर पहुंचने पर SSP कंबर शहदाद कोट डॉक्टर सुमीर नूर चन्ना साहब समेत SDPOs और हेड ऑफ ब्रांचेस ने जनाब DIGP साहब लाड़काना का इस्तकबाल किया, जबकि DIGP साहब लाड़काना के साथ SSP लाड़काना जनाब इमरान कुरैशी साहब भी उनके हमरा थे। जबकि गुज़श्ता रात मुकाबले में एक डाकू सोनूर फसोन बिलानी चांडियों को हलाक करने और एक डाकू शाहिद गांचों को गिरफ्तार करके उनके कब्जे से कलाशनकोव पिस्टल और एमुनेशन बरामद करने समेत राहगीर सलीम भुगियों की छीनी गई मोटरसाइकिल और मुलजिमान की एक और मोटरसाइकिल समेत 2 मोटरसाइकिल्स बरामद कराने पर जनाब DIGP साहब लाड़काना रेंज ने SHO थाना वारा इंस्पेक्टर निसार आलम अबड़ो और उनकी टीम को 50,000 कैश इनाम और शाबाशी दी। आखिर में SSP कंबर शहदाद को डॉक्टर सुमीर नूर चन्ना साहब ने जनाब DIGP साहब लाड़काना को सवीनियर शील्ड टोपी और अजरक के तोहफे पेश किए। हेडलाइंस आपने जानी, मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 47 न्यूज़।